अल्हम्दुलिल्लाह ये 53वां हॉस्पिटल है, 53rd हॉस्पिटल। यहाँ पे गायनी की सहूलियात होंगी, माँ और बच्चे की सेहत की सहूलियात होंगी, फार्मेसी होगी, लेबॉर्ट्री होगी, जनरल सर्जरी होगी, मेडिकल सर्विसेज, इसके अलावा मेडिकल ऑफिसर की सूरत में मौजूद होंगी। ये हॉस्पिटल 50 बेडेड हॉस्पिटल होगा और हमारी हर जगह पे ये कोशिश और काविश है कि मरीजों को मयारी सहूलियात फराहम की जाएँ। ख्वाहिश सिर्फ ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सेहत की खिदमत मुहैया की जा सके। अस्पताल इंशाअल्लाह अजीज पहाड़ लिहाज सर बेहतरीन अस्पताल आज हम दादा चिमिर दे खल की खिदमतों की वो अल्लाह ना उम्मीद है इंशाअल्लाह चिकी मजम दा पागादम शव इंशाअल्लाह दाई कामयाबी जी अल खिदमत फाउंडेशन दे हेल्थ पर शोबा से सेहत पर शोबा से तालीम पर शोबा से डिजास्टर रिलीफ वो देने अलावा बिया माइक्रो फाइनेंस उन्हें दासी शुबीदी की पास खिदमत करी और अल्लाह ताला दा तौफीक वर्कड़ा कि बेहतरीन खिदमत दा खल्कु په جون کې خیر راوستلو پروجیکټ دی، خلکو ته ریلیف او سہولت ورکولو پروجیکټ دی او هغه ټول خلک چې دی کې چې حصہ اخیستې ده ان شاء الله د هغې اجر او ثواب کې به ټول خلک شریک وي او ستاسو ټولو ته زه مبارکباد درکوم هغه ټول ټیم ته دې هسپتال کې شپه ورځ محنتونه کړي دي او دې کې موږ سره ښکاره او پټ تعاونونه کړي دي. زه الله تعالی د هغې ټولو لپاره دعا کوم چې الله دې والله د دنیا او آخرت خیر او بدلي او اجر ورکړي.